अली अमीन गंडापुर के वालिद मेजर रिटायर्ड अमीनुल्लाह गंडापुर अपने बेटे की गिरफ्तारी पर खौफनाक हक़ाइक़ सामने ले आए। वो बाल अली अमीन ने खुद काटे या उनके काटे गए? लिफाफा देने वालों ने पहले से बता दिया कि भाई इसको बदनाम करो। क्या आप समझते हैं कि हुकूमत ने मौलाना फजल रहमान को खुश करने के लिए अली अमीन की गिरफ्तारी कराई? मैंने चूहे बड़े नहीं किए, मैंने मर्द बड़े किए। आपके बेटे हैं, साबिक वफाकी वज़ीर रहे हैं अली अमीन गंडापुर साहब। उनकी पर्सनैलिटी जो मशहूर रही पूरे पाकिस्तान के अंदर, वो लंबे बाल और मूँछों की वजह से बड़ी एक रौबदार किस्म की पर्सनैलिटी के तौर पे वो मशहूर हुए। लेकिन उनकी गिरफ़्तारी के बाद जो है वो उनके जो बाल थे वो कम हो गए। वो बाल अली अमीन ने ख़ुद काटे या उनके काटे गए, ये जो तमाम तर माजरा था ये था क्या? मेरा ख्याल है कि काटने की उन्होंने कोशिश की होगी, फिर उसने काट रहे होंगे कि बजाय इसके कि कुछ ये हो, और उनको भी हुक्म मिला होगा कि इस तरह से शायद वो जलील हो। अली के यही इसी तरह के बाल थे। अभी तो खैर उसने दोबारा उधर अजरक पहन ली। जब ये गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ता था तो उस अजरक की वजह से मुझे काफ़ी जुर्माने देने पड़े। वो मेरे ख्याल में इन्होंने रिटेलिएशन किया है। ये उतनी यकजहती नहीं बल्कि रिटेलिएशन है। ठीक। और इनके बालों के कटने की वजह से जितने बाल कट रहे हैं वो आपको पता है। बल्कि कल तो मैंने एक वीडियो देख रहा था जिसमें वो जो जुमान पार्क जी, वहाँ पे कारकुनान काट रहे थे, वो सर टेंड कर रहे हैं जी, तारस बुलबा बन गए हैं सारे। कहा जा रहा है कुछ लोगों ने इंकिशाफात किए हैं, कुछ सहाफ़ी हैं जिन्होंने इंकिशाफात किए कि अली अमीन को जब गिरफ़्तार किया गया तो जो अली अमीन थे वो टॉर्चर बर्दाश्त नहीं कर सके और ख़ान साहब के जो राज हैं वो अफशा कर चुके हैं अली अमीन गंडापुर साहब। उस वक्त जिस वक्त उसने ये वीडियो चलाई है, ऑन एयर की है, उस वक्त तक अली अमीन गिरफ़्तार नहीं हुआ था। अली अमीन, आपको पता होगा कि अली अमीन उस वक्त हाई कोर्ट के अहाते में था और पुलिस बाहर 250 आदमी बाहर खड़ा हुआ था और इसके साथ 60-70 वकील थे जिन्होंने कहा हम सारी रात तुम्हारे साथ हाई कोर्ट के अहाते में गुजारेंगे, सुबह बेल बिफोर अरेस्ट लेंगे। अफ्तारी भी उन्होंने वहाँ की। और बाद में फिर उसने मुझसे जब मशवरा किया, मैंने कहा खान को बता दो तुम मफरूर तो नहीं हो सकते और छुप भी नहीं सकते हो, तो गिरफ्तारी देनी है तो दे दो। तो उसने तो ये बात उससे पहले कर दी थी। इसका मतलब है कि उनको लिफाफा देने वालों ने पहले से बता दिया कि भाई इसको बदनाम करो। मैंने चूहे बड़े नहीं किए, मैंने मर्द बड़े किए। ये अपना सितम आज़मा लें। दूसरे इंकिशाफात भी हुए, वो ये हुए कि अली अमीन पे जो है बेइंतहा तशद्दुद किया गया है। कहा गया कि जो शहबाज गिल के साथ हुआ या आज़म स्वाति के साथ हुआ वो कुछ भी नहीं है। तो क्या ये हकीकत है कि हुआ है? देखो, हर किसी का बर्दाश्त का एक कोशेंट होता है। हम तो सिर्फ IQ को इंटेलिजेंस कोशेंट कहते हैं ना। जी जी बिल्कुल। हर चीज़ का अपना कोशेंट होता है। तो हर किसी की बर्दाश्त का कोशेंट होता है और हर किसी की फरियाद का भी कोशेंट होता है। तो मैंने तो इनको जब इन्होंने मेरा वो भी बंद कराया, ज़ाहिर है हुकूमत की किसी का किया होगा, क्योंकि मैंने पूरे नाम से अपना वो ट्विटर अकाउंट था। अच्छा, वो आपका ट्विटर अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया? परमानेंटली सस्पेंडेड। वो क्या था, वो तो 2 मैंने ट्वीट किए थे, उसमें तो कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। बल्कि उसमें मैंने कहा सिर्फ ये था, वो इमरान रियाज खान ने जो ट्वीट किया था उसको रिकॉर्ड करके उस पर मैंने कहा था कि फ़िक्र की कोई बात नहीं है, मैंने बेटों की जो तरबियत की है वो मैंने इकबाल की इस रुबाई पर की है। वो फ़ारसी की रुबाई थी, इतनी जगह थी नहीं मैं उसकी ट्रांसलेशन कर सकता। हाजी साहब, कल मौलाना साहब से एक सवाल हुआ है कि क्या इस चीज़ की इजाज़त होनी चाहिए, क्या इस चीज़ की इजाज़त है भी कानून और आइन में कि एक मुलजिम जो ज़ेर हिरासत है उसके बाल काटे जाएँ या उस पर तशद्दुद किया जाए? तो मौलाना साहब ने हंसते हुए उस सवाल का जो जवाब है वो टाल दिया। उन्होंने कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं दिया। उन्होंने हंसते हुए सहाफ़ी को कहा कि इस सवाल का जवाब आप मुझे दे दें, मतलब उन्होंने इस सवाल का जवाब नहीं दिया। तो क्या आप समझते हैं कि हुकूमत ने मौलाना फजल रहमान को खुश करने के लिए अली अमीन की गिरफ़्तारी कराई? मेरा ख्याल है सिंध ट्रांसफ़र जो है ये मौलाना की फरमाइश पे हुआ होगा, क्योंकि उस दिन बिलावल साहब तशरीफ़ लाए थे। जी बिल्कुल, ईद के, और दूसरे दिन इसको सिंध शिफ्ट कर दिया, जहाँ पे फैसल ने अपनी इंटरव्यू में भी कहा है कि उन्होंने खुद कहा है कि हमें 20 मिनट में कहा गया कि FIR दर्ज करो
اور لاہور پہنچو، اور لاہور سے وہ اس کو لے گئے. حالانکہ شکارپور سے لاہور کا جو فاصلہ ہے، اگر کسی کو پاکستان کا جغرافیہ پتہ ہے، میں تو سندھ میں تقریباً 2.5 سال 1.5 سال رہا ہوں، جس میں 14 مہینے میں نے سندھ کے محاذ پہ گزارے. سروس آرمی کے اندر آپ نے سروس 4 مہینے رن آف کچھ میں، اور اس کے بعد تقریباً 10 مہینے ہم نے گزارے راجستھان میں. اور میں فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ اس وقت یہ سارا وقت میں نے ہندوستان کی سرزمین پہ گزارا ہے، جس میں 3 عیدیں بھی آئی تھیں. تو اگر علی نے ایک عید ادھر گزار لیا تو کیا ہو گیا. اچھا، ابھی بھی ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے ریسنٹلی، وہاں پر فیصل کریم خان کنڈی سے بھی سوال ہوا اس حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ میں علی امین کو اتنا امپورٹنٹ نہیں سمجھتا کہ ایک پریس کانفرنس کے اندر میں ان کو ڈسکس کروں اور جواب دیے بغیر وہ چلے. وہ تو امپورٹنٹ نہیں سمجھتا، علی امین تو اس کو امپورٹنٹ سمجھتا ہے. علی امین نے تو اس کا ہار بھی غائب کیا ہوا ہے. پہلے علی امین سے ہارا، اور علی امین کے 1/4 ووٹ 20,000 اور 80,000 سے زائد. پھر اس نے دوسری دفعہ کیا اس وقت جب پی ٹی آئی کا گراف بہت نیچے تھا، اور علی امین کو ڈسکوالیفائی بھی کر دیا تھا راجہ سلطان صاحب نے صرف الیکشن سے 5-6 دن پہلے، جس سے بہت سے لوگ ڈسکریج ہو گئے تھے. ادھر بھی اس نے اس کے بھائی سے ہارا، اور اس کے بھی آدھے ووٹ نہیں لے سکا. تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ وہ امپارٹنس کس چیز کو دیتا ہے. حاجی صاحب، یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اس حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان جب مذاکرات ہو رہے تھے تو حکومتی کچھ اہلکاروں نے کہا کہ علی امین کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس میں ہمارا ہاتھ نہیں ہے، ہم اس میں ملوث نہیں ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کی ذمہ داری نہیں لیتے. تو اگر حکومت ملوث نہیں ہے، اور ابھی آپ نے کہا کہ مولانا کی ایما پہ ہو سکتا ہے کہ سندھ ٹرانسفر کیا گیا ہو، لیکن تو پاسبلٹی ہے کہ گرفتاری میں کہہ رہا تھا کہ گرفتاری شاید مولانا کے کہنے پہ نہ ہوئی ہو، لیکن سندھ شفٹنگ جو ہے وہ اس پہ مجھے شک ہے کہ مولانا کی خوشنودی حاصل کی جا رہی ہے. حاجی صاحب، اس بار جو عید گزری، کیونکہ عمومی طور پہ ڈی اے خان میں جب ساری فیملی آپ لوگ مل کے عید گزارتے تھے، اس دفعہ علی امین گرنا پور بھی موجود نہیں تھے، اور عمر امین بھی، فیصل امین بھی ان کے ساتھ ہی تھے. عمر امین 1-2 دنوں کے لیے آئے تھے عید کے موقع پہ. تو اس بار عید کیسی رہی؟ مطلب عید ہم نے منائی، عمر کو میں نے بلایا کہ ایسے نہ ہو کہ ادھر عید پھیکا نہ رہے، لوگ ملنے آتے ہیں. تو یہ نہ ہو کہ بھئی علی کے جانے کے بعد رونق ختم ہو جائے. رونق ختم ہے. انشاءاللہ ہم اسی طرح ہیں، کوئی بات نہیں ہے. تم ادھر فیصل ہے اور سندھ والے سارے لوگ ساتھ ہیں. یہاں کے اب بھی علی کے ساتھ کافی ناظم اور وہ گئے ہوئے ہیں ادھر. عید تو عید ہے. حاجی صاحب، آپ کا ایک تجربہ ہے سیاست میں بھی، آپ نے بطور منسٹر کے پی کے کیبنٹ میں سرو کیا. اس ٹائم اگر آپ نے ایک مشورہ دینا ہو اپنی تجربے کی بنیاد پر، پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان جو ہے یہ جو ڈیڈ لاک ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ مذاکرات ہونے چاہیے یا فوراً الیکشن کی طرف جانا چاہیے؟ آپ کے ذہن میں مذاکرات کس بات پہ کر رہے ہیں؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. آپ مطلب سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونے چاہیے؟ نہیں، کس بات پہ کر رہے ہیں؟ ایجنڈا ہے نہیں، صرف ایک ایجنڈا ہے الیکشن کا. الیکشن کا ایجنڈا ہے، اس پہ مذاکرات کیا کر رہے ہیں؟ یا کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ ان کا جو عملی اقدام ہے اس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ نہیں کرتے. تو حاجی صاحب، کوئی دوسرا راستہ پی ٹی آئی کے پاس نہیں بچتا؟ ریٹیلیٹ تو نہیں کر سکتے؟ میں نہیں کہنا چاہتا، لیکن شاید اس حکومت کو لانے والے، اس حکومت کے سہولت کار امریکہ سے جو عہد و پیمان کر کے آئے ہیں وہ ابھی تکمیل تک نہیں پہنچا. اور میرے منہ میں خاک کہ وہ شاید پاکستان کو دوسرا سیریا بنانا چاہتے ہیں.